मेरा तो मशवरा इमरान साहब को और उनके सारे सपोर्टर्स को है कि बिल्कुल इमरान को आपने अरेस्ट होना नहीं देना। मैंने वीडियो देखी, बहुत गंदी थी। तौबा तौबा तौबा, इतनी गंदी वीडियो मैंने देखी। तुम जो मर्जी कर लो, जिस किस्म के भी तुम हरबे इस्तेमाल कर लो, मैं अपना कानूनी और आईनी और जो मेरा सियासी हक है वो मैं इस्तेमाल करता रहूंगा। एक ही चिंगारी लगने की मैं बार बार बात करता हूँ कि वो एक चिंगारी लगनी है जिससे ये पूरा निज़ाम जो है इम्प्लोड कर जाएगा। उस ग्रोह को बिलोंग करता है मीडिया के, हमारे जिनका ना कोई ज़मीर है, हर चीज़ इनकी बिक चुकी है। इंटेलेक्चुअल स्टेनोग्राफर है जो इनमें से अक्लमंद है, जो अक्लमंद नहीं है वो मुंशी हैं। यही वो जो नामंजूर है ना, यही हेलीकॉप्टरों में भागेंगे। इमरान खान के बेटे यशी कर रहे हैं लंदन में, तो इसने किसी ने कहा कि और इसके भाई जो है वो डेरा गाजी खान में गन्ने के खेत काट रहे हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सियासत.पी के देख रहे हैं। मैं जमाल अहमद हूँ। इस वक़्त मेरे साथ सैयद हैदर मेहदी साहब मौजूद है। सर, अस्सलाम वालेकुम हैदर साहब। वालेकुम अस्सलाम जमाल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू। सर, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। इमरान खान साहब जो है वो आज रैली निकाल रहे हैं लाहौर में। 2 बार मुलतवी करना पड़ी, उसके बाद आज वो निकले हैं सड़कों पर और अवाम की भरपूर तादाद शिरकत कर रही है, खान साहब के साथ है। बट इस पर कमेंट कर दें और फिर इसी के साथ लिंक कीजिएगा। कहा ये जा रहा है अभी भी पाकिस्तान में कि इमरान खान भले मकबूल हो चुके हैं, बट वो काबिल कबूल और एस्टेब्लिशमेंट या फिर जो भी कुव्वतें हैं उनके लिए। हम्म। जी, बहुत शुक्रिया जमाल। जमाल, इमरान ने जो अपनी ये स्ट्रैटेजी बनाई है ना सियासत की, उसको लोगों ने बहुत सवालिया निशान उठा रहे थे। मई से उठा रहे थे कि यार ये इसने क्यों नहीं करता, ये हल्ला क्यों नहीं बुलवा देता, ये धरना क्यों नहीं देता, ये जीएच को क्यों नहीं सराउंड करता, ये चीफ मिनिस्टर, ये वो फलाना। इमरान के मैं और इस रैली के हवाले से मैं कह रहा हूँ, इमरान जो है ना वो कभी भी कानून और आइन के दायरे से बाहर नहीं जाएगा। जानते बूझते हुए वो कभी भी ऐसी कोई हरकत नहीं करेगा जिससे नुकसान मुल्क का हो, कौम का हो, हमारी अपनी रियासत का नुकसान हो। वो लड़ जंग रहा है, एक ऐसी जंग लड़ रहा है जिसके लोगों को समझ नहीं आ रही। वो क़यादत की जंग नहीं लड़ रहा, वो निज़ाम की तब्दीली की जंग लड़ रहा है। ये लोग समझ रहे हैं कि वो क़यादत की जंग लड़ रहे हैं, जिस तरह की जंग ये लोग लड़ रहे हैं, ये पीडीएम वाले, पीपल्स पार्टी। इसकी जो रैली है, वो लोगों के ज़हन और लोगों की सोच तब्दील करने के लिए, किसी को डराने-धमकाने के लिए नहीं है कि देखो मेरे पास कितने लोग हैं। ये लोगों को बता रहा है कि देखो अपने खौफ के बुत तोड़ो, जितने मर्जी भी जालिम निजाम हो, साथ चलो, मैं भी साथ चलूंगा। गोलियां इस आदमी ने खाई हुई हैं, मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। मतलब कितना आसान है जमाल, आप सोचे पाकिस्तान के अंदर जिस तरह का टेररिस्ट है और जिस तरह का बारूदी मवाद है और जिस तरह की सुइसाइड बॉम्बर्स की अवेलेबिलिटी है, मतलब किराए आप पैसा दे के इनको आप ले लें, आप 50,000 दें, आपको एक बच्चा 15 साल का दे देंगे जाके इधर। आप एक नशई को पकड़ा के उसको वहां खड़ा कर दे, रिमोट कर ले, इट्स वेरी इजी। ये सब कुछ जानते बूझते हुए ये आदमी रैलीज निकाल रहा है। तो मैं इस रैली को ना एक ऐसी अपनी लेवल ऑफ एस्केलेशन देखता हूँ इमरान की पॉलिटिकल स्ट्रेटजी में, कि तुम जो मर्जी कर लो, जिस किस्म के भी तुम हरबे इस्तेमाल कर लो, मैं अपना कानूनी और आईनी और जो मेरा सियासी हक है वो मैं इस्तेमाल करता रहूंगा। मैं पॉलिटिकल रैलीज करूंगा, मैं लोगों तक अपना पैगाम पहुंचाऊंगा और वो ये करता रहेगा। अभी सिर्फ इसकी जो मैं मुझे बहुत खतरा है ना जमाल, एंड आई मस्ट से दैट, मुझे खतरा ये है कि एक दिन कहीं ये ना आए कि इमरान का जो कंट्रोल है ना अपने लोगों पे या पाकिस्तानी कौम पे, या जो यूथ बाहर निकलती है। आप, आई डोंट नो हाउ ओल्ड यू आर, लेकिन 65% हमारी जो यूथ है वो 30 साल से नीचे के है, 65%। और इमरान का जो कोर सपोर्टर है वो यूथ भी है, मिडिल एज भी है, मेरे जैसे बाबे भी है, लेकिन यूथ बहुत बड़ा उसका सपोर्टर है। वो जज्बाती होता है,
وہ ایک دن یہ نہ ہو کہ کہیں سے کوئی غلطی کر جائے کوئی آدمی، کوئی گولی چل جائے، کوئی جس طرح ذل شاہ انفارچونیٹلی اللہ معاف کرے، جس طرح کا اس طرح وہیمانہ اس کا قتل کیا گیا، کوئی چیز ہو جائے تو یہ قابو سے باہر نکل جائے۔ ایک یہ چنگاری لگنے کی میں بار بار بات کرتا ہوں کہ وہ ایک چنگاری لگنی ہے جس سے یہ پورا نظام جو ہے امپلوڈ کر جائے گا۔ یہ دھڑام سے پوری عمارت جیسے بلاسٹ کرتے ہیں نا عمارت کو نیچے سے وہ لگا کے، اور اگر وہ بلاسٹ ہوتا ہے تو پوری عمارت نیچے گرتی ہے، اسی طرح ہماری فاؤنڈیشن میں دیمک لگی ہوئی ہے جمال۔ اور یہ تو اگر تو یہ طاقتور جو طاقت کی اگر یہ سمجھ گئے، ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ نظام کو اگر ہم نے بچانا ہے، نظام کو نہیں اس ملک کو، سوری نظام کو تو توڑنا ہے، نظام کو ملک کو بچانا ہے، تو ہم نے فری اینڈ فیئر الیکشن کرائے، اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ تو عمران کی اسٹریٹجی بالکل ٹھیک ہے، ورنہ یہ 6 مہینے پہلے جو ہے نا گراؤ جلاؤ ہو چکا ہوتا۔ جی سر کراؤڈ جتنا بھی عمران خان صاحب کے ساتھ اور وہ تحمل سے کھیل رہے ہیں، مگر پھر بھی ہم یہی سن رہے ہیں کہ وہ بھلے مقبول ہو چکے ہیں، قابل قبول نہیں ہے۔ تو یہ کسی کی منشا ہے، کسی کی سوچ ہو سکتی ہے، کسی کا ارمان ہو سکتا ہے، اور ایسی چیزیں ہم نے شاہ آف ایران کو بھی کہتے ہوئے سنا تھا کہ مجھے آیت اللہ خمینی نہیں ہے، وہ بھی 30 سال باہر رہ کے آ کے، اور پھر آپ نے دیکھا یہ جو اس قسم کی احمقانہ سوچ ہوتی ہے۔ مجھے ایک منیب فاروقی نے اس قسم کی بات کی ہے، یہ اس گروہ کو بلونگ کرتا ہے میڈیا کے، ہمارے جن کا نہ کوئی ضمیر ہے، ہر چیز ان کی بک چکی ہے، انٹلیکچوئل اسٹینوگرافر ہے جو ان میں سے عقل مند ہے، جو عقل مند نہیں ہے وہ منشی ہیں۔ تو ان لوگوں کے یہ کیا، اس کو کسی نے کہہ دیا ہوگا جی ایچ کیو سے، یا اس کو کوئی سی جی ایس نے پیغام پہنچا دیا ہوگا، یا اس کا آئی ایس آئی کا سیکٹر کمانڈر نے، نہ ہو قبول، آپ کی مرضی بھائی، آپ کی ایک رائے ہے نہ ہو، لیکن اس سے فرق نہیں پڑے گا جمال۔ میں آپ کو یہ ایک بات بتا دوں، چاہے ان کو قبول ہو یا نہ قبول ہو، اس سے فرق نہیں پڑنے لگا۔ پاکستان کا جو فیوچر ہے، پاکستان کا جو یوتھ ہے، وہ اب یہ پرانے نظام کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ تو ہمیں کلیئر ہے بات۔ ابھی صرف یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو وہ قبول نہیں کر رہا، وہ کس حد تک پاکستان کی عوام، خاص طور پر پاکستان کا یوتھ جو بہت منظم ہو چکا ہے، وہ کس حد تک اس اپنے حقوق لینے کے لیے آگے چلے گا۔ وہ ایک حد پہ جا کے رک جائے گا، ڈر جائے گا، گھبرا جائے گا، اور جس طرح شیخ رشید کہتا ہے پرانی تنخواہ پہ نوکری کرے گا، یا وہ کہے گا نہیں جی، یا آر یا پار، ناؤ اور نیور، میں نے بہت دیکھ لیا، بہت سن لیا ان سب کی، یہ فوج، یہ کرپٹ اشرافیہ، یہ سیاستدان، یہ کرپٹ ہماری عدلیہ جس نے 4 مارشل لاء ڈکٹیٹروں کو آنے کی اجازت دی، ہم ان کو نہیں مانتے۔ یہ بالکل جو سیڈسٹک بروٹل پولیس ہے، یہ بیوروکریسی ہے جو خود ڈاکو ہے، جو پولیس جو خود بدماش ہے، یہ جو یہ توشہ کا آپ دیکھیں جو ہماری پولیٹیکل کلاس کی، یہ کیسے اب یہ گٹر ایسے کھلا ہے، یہ علامتی طور پر نا جمال یہ مجھے بتاتا ہے کہ کتنا ہمارا معاشرہ کتنا ڈیگریڈ ہو چکا ہے، کس پستی پر ہم چلے گئے ہیں، کس بے دردی سے ان لوگوں نے یہ لوٹا ہے اس ملک کو۔ یہ تو صرف علامتی طور پر ہے، یہ تو چند 100 کروڑوں کی ہم بات کریں، ان نر کے بچوں نے تو اربوں خربوں روپیہ لوٹ کے گئے ہوئے۔ تو آپ جو مرضی کہہ دیں، جو مرضی جو کہہ دیں، ہمیں منظور نہیں ہے، یہی وہ جو نامنظور ہے نا، یہی ہیلی کاپٹروں میں بھاگیں گے، انہی کے گھروں میں آپ کو بتا رہا ہوں، انہی کے گھروں میں، انہی کے جو ان کے گھر میں ان کی مددگار ہے نا، وہ انہی کا گریبان پکڑے گے۔ یہ آپ یاد رکھیں جمال، اگر انہوں نے حالات کو آگے ٹھیک اور فری اینڈ فیئر الیکشن نہ کرانے دی۔ سر آپ نے ضلع شاہ کی بات کی تھی، پوسٹ مارٹم رپورٹ میں نے دیکھی 26 زخم تھے ضلع شاہ پر۔ ضلع شاہ کا پہلے تو کہا گیا کہ قتل ہے اور عمران خان پر پرچہ کاٹا گیا، اس کے بعد کہا گیا ایکسیڈنٹ ہے۔ آئی جی صاحب سے سوال ہوا تو کہا گیا کہ مجھے اس وقت تک معلوم نہیں تھا تو میں نے عمران خان پر 302 کا پرچہ دے دیا۔ اور اس کے بعد سر آج کی اپڈیٹ ہے عمران خان پر اور ان کی جو پارٹی کے لیڈرز ہیں ان پر ضلع شاہ کا جو قتل ہے وہ چھپانے پر پرچہ دے دیا گیا۔ اس معاملے پر ان کا کارکن جہاں بحق ہوا، شہید ہوا، اور 2 پرچے عمران خان پر دیے گئے ہیں۔ تو جمال یہ اسی ایک سوچ کی عکاسی کرتی ہے جو کہ بہت ہی فرعونی سوچ ہے،
اور بہت ہی گھبرائی ہوئی سوچ ہے۔ سیاسی حکومتیں اس قسم کی چیزیں نہیں کر سکتی جمال۔ یہ کیوں نہیں کر سکتی؟ چاہے وہ جتنی مرضی ان کی دشمنی ہو، ان کو پتہ ہے کہ کل ہم نے اپوزیشن میں ہونا ہے، دوسری جماعت نے آنا ہے، ہو سکتا ہے ہمارے ساتھ بھی یہ ہو۔ آپ رانا ثناء اللہ کا آپ دیکھیں، اس کے ساتھ جو مشرف کے زمانے میں کیا گیا تھا، جب اس کو اریسٹ کیا گیا، اس کو گنجا کیا گیا، اس کی مونچھیں کاٹی گئی، اس کی بھویں کاٹی گئی، یہی کیا گیا تھا سعد رفیق صاحب کے ساتھ۔ ان لوگوں کو پتا ہے کہ اگر آپ نے اس طرح کی زیادتی کی تو آپ کے ساتھ بھی اس قسم کی زیادتی ہو سکتی ہے۔ تو مجھے تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو اس قسم کے کیسز ان کے اوپر لگائے جا رہے ہیں، اس کا جو جہاں یہ پوائنٹ کرتی ہیں، وہ میری نظر میں ایبسولوٹلی اسٹیبلشمنٹ ہے، تو ان کو کرنے دیں۔ ان کے پاس حربہ ہے کوئی نہیں اور نا۔ دیکھیں جمال، اتنا سمپل ہمارے پاس دو راستے ہیں، یا فیئر اینڈ فیئر الیکشن کرائیں گے تو لوگوں کی منشا پوری ہوگی، جو نمائندہ حکومت آئے گی وہ اس ملک کا باغ دوڑ سنبھالے گی، اس نے جس قسم کا ریفارم کرنا ہے، اگر ان کے پاس 2/3 اکثریت ہے، اگر وہ کوئی آئینی ریفارم کرنا چاہتے ہیں، لانا چاہتے ہیں، بیکاز یہ ہمارا کانسٹیٹیوشن کہتا ہے، ہمارا پریمبل کہتا ہے کہ جو طاقت ہے وہ لوگوں کی ہے، لوگوں کی طاقت وہ کا اظہار وہ کرتے ہیں اپنی منشا سے۔ منشا کیا ہے؟ الیکشن ہے۔ الیکشن سے وہ اپنی طاقت حوالے کرتے ہیں اپنے الیکٹ ہوئے ہوئے لوگوں کو، کہ ان کی منشا، ان کے خواہشات کے تحت آپ ہمارے اوپر اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالی۔ لوگوں کی منشا ہے، اس میں کوئی فوج نہیں، کوئی جرنیل نہیں، کوئی جج نہیں، کوئی بیوروکریٹ نہیں، کوئی پولیس نہیں، کوئی کاروباری نہیں، لوگوں ایک ہاں۔ تو یہ لوگوں کی منشا جو ہے، اس کو اگر ظاہر کر دیا تو اچھی بات ہے، اس کو اگر اپنے ظاہر نہیں کرنے دینا تو جھگڑا فساد ہوگا۔ شاید کل نہ بم پھٹے لیکن پرسوں ضرور پھٹے گا، اور وہ بم کیا ہے؟ وہ امپلوڈ ہو جائے گی، جو میں کہا۔ اور اگر امپلوڈ ہو گئی نا، امپلوڈ کا مطلب ہے اندر سے خود ہی ٹوٹ جائے عمارت یا ملک، ہمیں ٹکڑے بھی نہیں ملیں گے۔ خدا نہ خواستہ میں بات کر رہا ہوں، میں بہت عرصے سے 8-10 مہینے سے وارن کر رہا ہوں کہ مت کریں، مت کریں، مت کریں۔ آپ کے اداروں میں پھوٹ پڑ جائے گی، خانہ جنگی شروع ہو جائے گی، ٹیررسٹ آ جائیں گے، آپ کی سیپریٹسٹ موومنٹس اس میں آ جائیں گی، آپ کے جتنے یہ بدماش ہیں، کرمنل انڈر ورلڈ، بڑا بدماش، چھوٹا بدماش، سب اندر آ جائے گا۔ اور سب سے بڑا خطرناک، بار بار میں کہتا ہوں، لوگ کہتے ہیں آپ کیوں ریپیٹ کرتے؟ میں کہتا ہوں اسے ریپیٹ کرتا ہوں کہ لوگوں کو احساس ہو کہ ہم کتنے سیریس۔ میرے آپ جیسے لوگ اس میں کود جائیں گے جنہوں نے کبھی بھی غیر آئینی کوئی بات نہیں کیا، جنہوں نے کبھی بندوق بھی نہیں اٹھائی، چلو میں نے تو فوج میں اٹھائی تھی، لیکن فوج کے بعد کبھی بھی نہیں اٹھائی، کبھی میں نے۔ لیکن میں بھی اگر تنگ آ جاؤں گا کہ یار یہ کوئی راستہ نہیں چھوڑ رہے ہمارے لیے، تو مجھے بھی بندوق پکڑنی پڑے گی اپنے حقوق کے لیے۔ یہ ادھر لے کے جا رہے ہیں ملک، اس لیے میں بہت سیریسلی وارن کرنا چاہتا کہ اس دن سے بچو جب ایک عام شہری آپ کے خلاف بندوق اٹھا لے گا۔ سر میں نے اس کے بعد توشہ خانہ پر آنا تھا، مگر ایک سوال ہم صبح ڈسکس کر رہے تھے، کچھ دوست بیٹھے ہوئے، تو وہ بتا رہے تھے کہ مڈل کلاس کی اور ایک اپر کلاس کی لائف کیا ہے پاکستان میں۔ شہباز گل صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی، اور اس کے بعد ابھی تک وہ اس کے جو سائیڈ ایفیکٹس ہیں یا آفٹر ایفیکٹس ہیں وہ بھگت رہے ہیں۔ سیم سٹیٹمنٹ ود دا نیم دی ہے خواجہ آصف صاحب نے، اور وہ پرسکون ہے فی الوقت تک۔ دیکھیں، میں نے تو بہت بہت اچھا سوال ہے۔ دیکھیں، جب ایک فرعونیت ملک میں آ جاتی ہے تو پھر یا فرعون کے ساتھ ہوں تو آپ بچ جائیں گے، اگر آپ فرعون کے خلاف ہوں، آپ دودھ میں بھی دھلے ہوئے ہوں، آپ مارے جائیں گے۔ تو اس وقت کا فرعون وہ میری نظر میں ایبسولوٹلی اسٹیبلشمنٹ ہے، باقی یہ سارے اس کے جو ہے نا ٹٹ پنجیے ہیں، ان کے پاس طاقت کوئی نہیں، یہ طاقت پیچھے سے آتی ہے۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ خواجہ آصف وہی بیان دے کہ جی انلیگل آرڈر ماننا جو ہے وہ خلاف قانون ہے اور ان کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے؟ اور اپنا شہباز گل نے تو اس سے بہت بہتر لینگویج میں کہا، اس نے کہا ہمیں مکمل یقین ہے کہ ہمارے فوج کے اندر محب وطن ہماری فوج ہے، وہ کبھی کوئی غیر قانونی کام نہیں کرے گی۔ اسے تو بہت اچھی طریقے سے کی۔ آپ ہمارا اوتھ دیکھیں جو ہم نے پی ایم اے نے لیا ہے، اور یہ کہ میں کوئی غیر قانونی، اور یہ کہ میں کوئی غیر آئینی نہیں، اور یہ کہ میں ہر جگہ پاکستان کی سالمیت کا دفاع کروں گا، اور یہ کہ میں کوئی ملک کے
आइन के खिलाफ नहीं जाऊंगा, सियासत में हिस्सा नहीं लूंगा, ये कि मैं कह के नारे मारते हैं, बड़ी गूंजती हुई आवाज आती है। ऐसे वो नारा कसम से अभी भी सुनो तो हमारी जो है ना जोश आता है। लेकिन अब नहीं, अब नहीं, इसलिए कि सारा ये फ्रॉड है, ये सब झूठ है, ये सब दिखावा है, ये बिल्कुल बेजमीर हो चुके हैं। इनके अंदर कोई, इनकी रीढ़ की हड्डी की जगह टायर ट्यूब है। ये बस अपने प्लॉट और अपने ये सेल्फ इंटरेस्ट के लिए है। तो ये बहुत जबरदस्त सवाल है, और ये मैं आपको बताऊं, ये लोअर क्लास, मिडिल क्लास, अपर क्लास, अगर इनको अकल ना आई और इन्होंने पाकिस्तान के अंदर फ्री एंड फेयर इलेक्शन ना कराए, कोई क्लास व्लास नहीं होनी, सब आग में जल जाएंगे। सर, तोशा खाना का जो रिकॉर्ड है रात को पब्लिक हुआ है कैबिनेट की वेबसाइट पर, घड़ी घड़ी की बात होती थी इमरान खान साहब पर कि घड़ी ले गई और पता नहीं क्या क्या। कल से तो बहुत जहाँ खामोशी है मीडिया पर हमारे पाकिस्तान में। यार जमाल, क्या क्या बात करें। मीडिया तो मेरे, आई थिंक मेरा बिगेस्ट डिसअपॉइंटमेंट जो है ना, बिगेस्ट डिसअपॉइंटमेंट फौजियों से नहीं है, बिकॉज वो उनके सेल्फ इंटरेस्ट हैं। जजों से भी शायद नहीं है, करप्ट है, पुलिस वाले बिके हुए हैं। मीडिया जो इंडिपेंडेंट लोग हैं, जिनके और भी जरिए मुआश है, मैं इतना डिसअपॉइंट, इतना। यहाँ एक आपके जर्नलिस्ट आए हैं, जावेद चौधरी, वो मुझे कल कोई साहब बता रहे थे कि दबा के उन्होंने जनाब रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट की, हमारे अपने लोगों ने उनको बताया ऐसे करें, ऐसे करें, इस तरह अगर करेंगे तो आपके पैसे का पूछा नहीं जाएगा, इस तरह आप करें, मनी लॉन्ड्रिंग। कि वही जावेद चौधरी साहब है जो बहुत मुंह चबा चबा के बात करते हैं। ये मुनीब फारूकी हो गए, ये अपना हामिद मीर हो गया, इसका भाई हो गया नजम सेठी हो गया, मंसूर अली खान हो गया, सलीम लिफाफी हो गया, सारे मतलब ये एक मकाम पर पहुंच गए हैं, और इन्होंने अपना अपना जमीर, अपनी आवाज, अपना कलम, अपना कलाम, हर चीज बेच दिया। सिर्फ किस लिए? 2 टके, 2 टकों के लिए इन्होंने बेच दिया। और कि जी हमारे पीछे फौज है, हमें कोई कह नहीं सकता, ये कभी भी नहीं कहेंगे। तोशा खाना, ये जाने नहीं लगा, तोशा खाना ना अब एक अलामत बन चुकी है, मैं आपको बताऊं। पहले तो ये था ना जी, FIA में 12 अरब के केस है, शरीफ के फलाना A1 फील्ड, जो कि अलामत बन चुकी है। तोशा खाना भी एक अलामत बन चुकी, ये जाएगा नहीं। ये मैं आपको बताऊंगा, ये जो पता नहीं 1500 कहते हैं घड़ियां लोग गए, मैंने कुछ तख्मियां लगाया है। मुझे किसी ने कहा कि जी कुछ 350 400 करोड़ रुपए ये लोग जो है ना ले फुटे हैं। और उसमें इंटरेस्टिंग चीज ये है कि वो जो इस वक्त नैब का चेयरमैन है ना, नजीर भट्ट, और नजीर भट्ट भी ले गया है। पता नहीं एक लेके गया, अभी तो और पता चलेगा, शायद वो और भी कोई ले उड़ा, वो भी घड़ी लेके उड़ा। आजकल नैब का चेयरमैन है। इस तमाम में सब हंगे नंगे हैं जमाल, और सबका एहतसाब होगा कहीं ना कहीं, किसी ना किसी तरीके से, इस दुनिया में होगा या बाद में होगा, इनके साथ होगा, इनकी औलाद के साथ होगा, इनके आगे वाली जनरेशन के साथ होगा। एहतसाब होगा, एहतसाब के बगैर कोई इंसान नहीं है जो बच सका एहतसाब से। सर, लास्ट क्वेश्चन बस। इमरान खान साहब पर 80 से ज्यादा मुकदमात हैं, और आज 2 मुकदमात में उनकी नाकाबिले जमानत वारंट भी जारी हुए हैं और कहा गया है कि उनको अरेस्ट करके पेश करें। मरीम नवाज हम्म। साहिबा ने कहा है कि इमरान खान को मैं चैलेंज करती हूँ कि वो गिरफ्तारी दें। पहले बाहर आने का चैलेंज था, आज का हम्म। चैलेंज है कि इमरान खान गिरफ्तारी दें। हम्म। दो माने और निकल। यार, ये जो है ना, ये ढकनी, इसकी तो बात ही ना करें। देखें, ये बिल्कुल एक बेजमीर खुद औरत है, उस खानदान से बिलोंग करती है, इसके ऊपर तो चैलेंज करती हूँ, तुम जाओ ना जेल में, तुम तो अभी कैदी हो, तुम्हारे पर तो केस चला भी है, तुम तो कन्विक्ट भी हो चुकी हो, तुम्हारा बाप जो है 4 साल से भागा हुआ है। अब वो ये कहती है कि जी उनका दिल पाकिस्तान में है, और वो इनका जिस्म लंदन में, और किसी ने कहा, और गैरत कहीं से दूर दूर से भी नहीं नजर नहीं आती। किसी ने, वो एक और किसी ने कहा कि इमरान खान के बेटे यशी कर रहे हैं लंदन में, तो इसने किसी ने कहा कि और इसके भाई जो है वो डेरा गाजी खान में गन्ने के खेत काट रहे हैं। तो ये इसकी तो बात ना करें कि चैलेंज किया नहीं किया। बात असल में केस की, ये जो वारंट्स है ना, देखिए इमरान को अरेस्ट करना चाहते हैं, बाय द वे ये इतने ये रूटीन के वारंट बहुत इशू होते हैं। अब ये वारंट ये कहता है कि जी इमरान को आपने जो है ना 29 तारीख को पेश करना है, आज इन्होंने दे दिया 11 दिन।
इसका ये मतलब नहीं है आप उसको आज उठा के अरेस्ट कर लें और 15 दिन उसको जेल में रखें। उन्होंने 28 तारीख को पेश होना है, अगर वो पेश नहीं होगा तब ये जवाज़ बनता है कि वो उसको दूसरा ये है कि 28 तारीख को अगर वो खुद चले जाते हैं, दीज़ नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट जो ऑटोमेटिकली खत्म हो जाते हैं। तो इसका ये कानूनी जो चीज़ है उसको ये बिल्ड अप करके पता नहीं ऐसा इन्होंने हवा बनाया, हेलीकॉप्टर जा रहा है ये वो। मेरा तो मशवरा इमरान साहब को और उनके सारे सपोर्टर्स को है कि बिल्कुल इमरान को आपने अरेस्ट होना नहीं देना, बिकॉज़ ये गैर कानूनी, गैर आईनी, बिल्कुल कुक्ड अप केसेस हैं और ये बहुत कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं। और मरियम और इनके जो खानदान है और इनके जो हवारी हैं, इसका आप जमाल मेरी आज बात नोट करके लिख लें, तारीख याद रखें। सर। ये औरत या भागेगी या इसके साथ वो होगा जो आपने आज पाकिस्तान में किसी से होते हुए नहीं देखा। ये मेरी बात याद रखें। या ये भाग जाएगी या इसके साथ वो होगा जो इबरतनाक, ऐसी इबरतनाक एक चीज होगी जो हमारे 100 साल नहीं भूली जाएगी। ये याद रखें। और मरियम साहब का एक डायलॉग भी बहुत चलता है, ऐसी इबरतनाक शिकस्त, तौबा तौबा तौबा। नहीं, वो दूसरा भी बड़ा चलता है। मैंने वीडियो देखी, बहुत गंदी थी, तौबा तौबा तौबा, इतनी गंदी वीडियो मैंने देखी। देखती भी है कमबख्त, मजे भी लेती है, बनवाती भी है, फिर तौबा तौबा भी कहती है। ये मेंटल है खुदा। जमाल, शी इज मेंटल, शी इज अ साइको। ये पागल औरत है, ये नीम पागल नहीं, ये पूरी पागल औरत है। इसको तो किसी साइकियाट्रिक वार्ड में जमा कराना चाहिए। सर हैदर साहब, थैंक यू सो वेरी मच सर, थैंक यू सो मच बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़। सर, थैंक यू सो मच।